अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहात बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सिय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला मौला अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का शहर है। हम यहाँ पर आकर अपनी मोहब्बत, अक़ीदत और इश्क का इजहार करते हैं और इस शहर से हम ईमानी लगाव रखते हैं, क्योंकि ये तफरीगाह नहीं है बल्कि इबादतगाह है और यहाँ पर आने के लिए इखलास चाहिए। लिहाजा जो भी दोस्तान ज़ियारत करने के लिए आते हैं उन सब से यही अर्ज़ करूँगा, ऐसे सालार को इख्तियार करें, ऐसे ग्रोह को इख्तियार करें, ऐसे काफ़िले को इख्तियार करें जो आपको हर तरीके से ज़ियारत से मुताल्लिक़ा, इबादत से मुताल्लिक़ा और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की इताअत से मुताल्लिक़ा तमाम अहकाम के ऊपर अमल कराए, जो आपको ज़ियारत भी कराए, जो आपको अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की ज़ियारत से मुताल्लिक़ा मुकम्मल आमाल भी करने का मौका दे, मजालिस भी कराए, महफ़िल भी कराए और जो नोहा ख़ानी का भी मौका दे आपको, और जो आपको अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की इताअत की तरफ माइल करे। कोशिश कीजिए ऐसे सालारों को इख्तियार किया कीजिए ताकि आपकी ज़ियारत मज़ीद पायदार, यादगार और इबादत की हामिल हो जाए। तवस्सुल करने के लिए आते हैं तो तवस्सुल के किसी भी गोशे को आप खाली छोड़ कर ना जाइए। आप ज़ियारत भी पढ़िए, इज़्न दुखूल के साथ दाखिल होइए और इज़्न दुखूल पढ़ने के बाद आप जब ज़ियारत करने के लिए जाएं तो ज़ियारत जो मासूमीन अलैहिमुस्सलाम से रिवायत है पूरी पढ़ें। मुख्तसर सलाम भी किया जा सकता है, लेकिन जो आप इतना वक्त सर्फ करके आए हैं, इतना पैसा खर्च करके आए हैं और आप अपनी यादगार ज़ियारत को मज़ीद यादगार तर बनाना चाहते हैं तो मुख्तसर ज़ियारत पर आप गुजारा ना कीजिए, बल्कि आप मुकम्मल ज़ियारत पढ़ें। आए जिस मासूम अलैहिस्सलाम के पास जो ज़ियारत मासूम अलैहिस्सलाम से रिवायत शुदा है, कोशिश कीजिए वो सारी ज़ियारतें पढ़ें, क्योंकि आपने ज़िंदगी भर कहीं और तो वो ज़ियारतें पढ़ी नहीं, अब ज़री में भी आकर ना पढ़ें। कैसा अजीब सी बात है, कैसे अजीब सा लगेगा आपको कि आप यहाँ पर भी आकर उन ज़ियारतों के गोशों को खाली छोड़कर चले जाएं। लिहाजा चाहिए कि आप ज़ियारत जब करने के लिए आएँ तो मासूम अलैहिस्सलाम की ज़ियारत भी करें, उनके लिए हदियतन नमाज भी पढ़ें। उनको हमारी किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, हम अपने लिए ये काम करते हैं। उसकी बाज़गश्त, उस नेक अमल की बाज़गश्त जो हम मासूम अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस को हदिया करते हैं, उसकी बाज़गश्त हमारी तरफ होती है। लिहाजा जब सलाम करेंगे, मौला को बार बार सलाम करेंगे, एक मुख्तसर सा सलाम करेंगे, यकीनन मुख्तसर सा सलाम है, लेकिन जो मासूम अलैहिस्सलाम से रिवायत शुदा ज़ियारत है उस ज़ियारत के अंदर फ़कत ज़ियारत के ही जुमले नहीं हैं, उनके फ़ज़ाइल भी बयान किए गए हैं, उनके मसाइब भी बयान किए गए हैं, उनसे तवस्सुल भी किया गया है। लिहाजा ज़ियारत को फ़कत ज़ियारतनामा समझ के नहीं, बल्कि ऐसी किताब लेकर आइए जिसमें तर्जुमा भी हो, फिर आपको मालूम होगा कि हम ज़ियारत जो करने आए हैं, मौला की ज़ियारत जो बयान की गई है उसका क्या माना है, क्या मफ़हूम है। लिहाजा जो भी ज़ायर आते हैं उनसे मैं यही अर्ज़ करूँगा, ऐसे सालार को इख्तियार करें जो ज़ियारत के लिए आपको लेकर जो आएँ। तो आप ज़ियारत के लिए आए हैं तो ज़ियारत के मकासद भी पूरे कराएं, आपको हिजाब की भी तालीम दे, आपको ज़ियारत पे जाने के तरीके भी सिखाए, ज़ियारत करने के दौरान आपको क्या क्या पढ़ना है ये भी बताए, ज़ियारत का मुकम्मल तरीका क्या है वो भी बताए, आपको मौला की मुसीबत से भी आशना कराए, फ़ज़ाइल से भी आशना कराए, मसाइब से भी आशना कराए और मासूम अलैहिस्सलाम के लिए नोहा, मातमदारी, अज़ादारी का भी अहतमाम कराए। हर गोशे को ज़ियारत के वो मुकम्मल कराए, एक गोशे को पकड़ ले, दूसरे गोशे को छोड़ दे, दूसरे गोशे को पकड़ ले, तीसरे गोशे को छोड़ जाए। कोशिश करें आप खुद बाअक़ल और बाखिरत ज़ियारत करें, बाहोश ज़ियारत करें और अपने साथ ज़ियारतनामा ज़रूर लेकर आया कीजिए, क्योंकि ज़ियारत के आदाब आप नहीं सीखेंगे तो ज़ियारत तो आपकी मुकम्मल हो जाएगी, लेकिन क्या बेहतर नहीं है कि अच्छी से अच्छी ज़ियारत हो जाए। जो मासूम अलैहिस्सलाम ने बताया गया तरीका है उस पर अमल करके आप अगर ज़ियारत करेंगे तो यकीनन आपकी ज़ियारत मज़ीद बेहतर हो जाएगी। तो लिहाजा बेहतर से बेहतर होने की कोशिश करना अक्लमंद की आदत हुआ करती है, अक्लमंद की ख्वाहिश होती है और अक्लमंद
मंद बेहतर होने की तरफ तवज्जो किया करते हैं। बहरहाल आज का दिन जिस तरीके से आप जानते ही हैं 25 जमादिउल अव्वल है और 1444 हिजरी है और 21 दिसंबर है 2022 ईस्वी है। 26 जमादिउल अव्वल है आज के दिन में और 1444 हिजरी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1042 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे। जिस तरीके से आप जानते ही हैं चारशंबा है, यौमुल अरबआ है, बुध का दिन है। आज बुध के दिन हम 4 आइमा ताहरीन अलैहिमुस्सलाम, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम, इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम, तरतीब से अगर कहूँ तो इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम और इमाम अली अल नकी अल हादी अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी में। और आज के दिन हम इन 4 आइमा ताहरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाजी में होते हैं और इन्हीं की अताओं से हम बहरामंद हो रहे हैं आज के दिन में। और हम मौला की बारगाह में ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की नेमत का जितना भी शुक्र अदा करना चाहें उतना ही कम है, क्योंकि नेमत बहुत बड़ी है। इसका शुक्र करना हमारे लिए लाजिम है, वाजिब है, औजब है। आज के दिन मैं पढ़ने लगा हूँ आपके हुजूर बाब उत्तासे वल इशरून किताब कामिल ज़ियारात से 29वां बाब है और इसके अंदर क्या लिखा हुआ है? बाबो नूहिल जिन्ने अलल हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम, जिन्नात का इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर गिरिया करना इस बाब के अंदर लिखा हुआ है। मासूम अलैहिस्सलाम पर हर खिलकत खुदावंदी ने गिरिया किया है, ज़मीन व आसमान रोए, जिन्नात रोए। इसके अंदर वो रिवायात लिखी हुई हैं जिसके अंदर मासूम अलैहिस्सलाम पर जिन्नात ने गिरिया किया है, वो लिखी हुई हैं। उसके अंदर कुल जो रिवायात हैं उनकी तादाद तो मैं नहीं कह रहा आपको, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा, वैसे गिन ही देता हूँ आपके हुजूर के कितनी रिवायात आई हैं इस बाब के अंदर, ताकि आप लोगों को याद रहे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 10 रिवायतें आई हैं इसके अंदर, जिसके अंदर मासूम अलैहिस्सलाम के ऊपर गिरिया करने वाले जिन्नात हैं। जो रिवायत बयान हुई है पहली मैं अर्ज़ कर देता हूँ आपके हुजूर। उसके अंदर उम्मे सलमा ज़ौजत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कालत, पहला रिवायत का सिलसिला हज़फ कर दिया है। बीबी उम्मे सलमा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं, मा समेतो नूहल जिन्ने मुंज़ क़ब्ज़ल्लाह नबियहु इल्ला लैला, फरमाती हैं मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की रात के अलावा किसी और रात मैंने गिरिया जिन्नात का नहीं सुना मगर एक रात। वो कौन सी? वला रानी इल्ला वक़द उसिब तो बे इब्निल हुसैन, और मैंने ना देखा ऐसा मगर जिस रात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर ये मुसीबत नाजिल हुई। कालत वजाअतिल जिन्नियतु मिनहुम व हिय तक़ूलु, फरमाती हैं बीबी उम्मे सलमा सलामुल्लाह अलैहा के जिन्नियाँ, जिन की जिन मुज़क्कर है, जिन्नी मुअन्नस हम कहते हैं, एक जिन आई और उनमें से वो कहती थी अया आइना फन हमेला बेजहदिन, ए मेरी आँखों कोशिश करो कि रो, फमन यबकी अला शुहदाए बादी, मोहलत दे दो मेरी आँखों, रो मौला के ऊपर, कि मेरे बाद कौन रोएगा मौला के ऊपर। अला रहतिन तक़ूदुहुमुल मनाया, अल्लाहु अकबर, जिनकी आरज़ुओं को खींचा गया सवारियों के ऊपर। इला मुतजब्बिरिन मिन नस्ल अब्दिन, ऐसे जबर करने वाले शख्स की तरफ जो कि ग़ुलामों की नस्ल से था, यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ले जाया गया ऐसे ज़ालिम व लानतियों की तरफ जो कि ग़ुलाम ज़ादे थे। ग़ुलाम ज़्यादा एक मर्तबा ग़ुलाम की औलाद होना है, उसमें बुराई नहीं है, लेकिन जो घटिया हरकत करने वाले थे उससे मुराद ली गई है यहाँ पे मिन नस्ल अब्दिन, ऐसे जो कि घटिया लोग थे, जिन्हें शऊर ही नहीं था, जो जाहिल थे, जो ऐसे थे कि जिन्हें अदब व आदाब ही मालूम नहीं थे, मुराद यहाँ पर ये ली जा रही है। फिर इसके बाद रिवायत हुई है हद्दसनी अबी रहमहुल्लाह, ये साहिब किताब जनाब लिखते हैं, कहते हैं अन साद इब्न अब्दुल्लाह से कहे अमर बिन मुस्लिम आखिर में पहुँच गया अनिल मैसमी काल, कहते हैं खमसतु मिन अहलिल कूफा अरादू नसर अल हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम फमर्रू बिक़रियतिन युक़ालु लहा शाही, 5 अहले कुफरा के अफराद ने चाहा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मदद करें, तो मासूम अलैहिस्सलाम की मदद करने के लिए ये लोग गुज़रे, खारिज हुए कूफा से, गुज़रे एक ऐसे गाँव से जिसे शाही कहा जाता था। इज़ा अक़बल अलैहिम रजुलान,
اچانک دو اشخاص ان کی طرف آگے بڑھے، شیخ و شابن، ایک جوان اور ایک بوڑھا، فسلم علیہم، ان 5 افراد پر ان 2 افراد نے سلام کیا۔ فقال شیخ، راوی کہتے ہیں کہ بزرگ شخص نے کہا، انا رجل من الجن وهذا ابن اخی، میں جنات میں سے ہوں اور یہ میرے بھائی کا بیٹا ہے۔ اردنا نصر هذا الرجل المظلوم، ہم نے ارادہ کیا ہے اس مظلوم شخص کی مدد کرنے کا۔ قال، وہ راوی کہتے ہیں، فقال لهم الشیخ الجنی، بزرگ شخص جنی نے، قد رأیت رؤیا، کیا تو نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ فقال الفتیۃ الانسیون، جوان جو شخص تھا انسانوں میں سے، اس نے کہا، وما هذا الرؤیا الذی رأیت، وہ کیا خواب تھا جو تو نے دیکھا ہے؟ فقال رأیت ان اطیر فآتیکم بخبر القوم، میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں اڑا ہوں اور تمہارے لیے امام حسین علیہ السلام کی اور اس قوم کی خبر لایا ہوں، فتذهبون علی بصیرہ، اور تم باشعور ہو کر، باہوش ہو کر ان کی طرف جا رہے۔ فقالو، ان 5 اشخاص نے کہا، نعم ما رأیت، تو نے بہت اچھا دیکھا ہے۔ قال فغاب یومہ، راوی کہتا ہے کہ فغاب یومہ، وہ غائب ہو گیا اس دن، ولیلتہ، اور اس کی رات، فلما کان من الغد، پس جب اگلا دن آیا، اذا ہم بصوت یسمعونہ، پس انہوں نے دیکھا ایک آواز، سنا ایک ایسی آواز کو جسے وہ سب سن رہے تھے، ولا یرون الشخص، اور وہ 5 افراد اس شخص کو نہیں دیکھ رہے، وہو یقول، وہ کہہ رہا تھا، واللہ ما جئتکم حتی بصرت بہ، اللہ کی قسم تم نہیں آئے مگر یہ کہ میں تم سے دیکھ رہا ہوں، بالطف منعفر الخدین منہورا، میں دیکھ رہا ہوں طف کی سرزمین، کربلا کی سرزمین پر ایسے شخص کو جس کے دونوں گال مٹی میں بھرے ہوئے ہیں، منہورا، جس کو نہر کر دیا، گردن سے پشت سے ذبح کر دیا، وحولہ فتیۃ تدمع، اور اس کے گرد جوان ہے جو خون میں لتھڑے ہوئے ہیں، نحورہم، ان کی گردنیں، مثل المصابیح یملون، وہ چراغوں کی طرح روشن ہیں، یملون الدجا نورا، ان کے نور سے تمام سرزمین مملو ہو گئی ہے۔ وقد حسست قلوسی کی اصادفہم، پس میں نے ایسا احساس کیا ہے کہ ان سے ملاقات کروں، من قبل ما یلاق الخرد الحورا، میں اس وقت ان سے ملاقات کروں جب اس سے پہلے کہ ان سے حوریں ملاقات کریں۔ کان الحسین سراجا یستضاء بہ، بتحقیق کہتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام ایسے چراغ ہیں جن سے روشنی حاصل کی جاتی ہے۔ اللہ یعلم انی لم اقل زورا، اللہ جانتا ہے، اللہ کی کہ میں جھوٹ نہیں کہہ رہا ہوں، کوئی زورگوئی نہیں کر رہا ہوں۔ مجاورا لرسول اللہ فی غرفین، امام حسین وہ تھے جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک کمرے میں رہا کرتے تھے۔ وللبتول وللطیار مسرورا، اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی بتول اور جعفر طیار کے ساتھ وہ خوش ہوئے۔ فاجابہ بعض الفتیۃ من الانسیین یقول، ان میں سے بعض انسانوں نے جواب دیا ہے، وہ اس کے بعد لکھا ہوا ہے شعروں کی صورت میں، وہ میں عرض نہیں کر رہا، اور اس کے ساتھ کافی ساری روایات جو 10 کی مقدار میں تھیں وہ لکھی ہوئی ہیں کہ جنات نے امام حسین علیہ السلام پر گریہ کیا ہے۔ اس کے بعد ہم وہ سلسلہ پڑھ رہے ہیں جس کے اندر اچھا بہرحال اس سے پہلے میں آپ کو چند مولا سے متعلقہ اشعار سنا دیتا ہوں۔ یہ سرزمین کربلا معجز مقام ہے۔ امام حسین علیہ السلام کے بارے میں بہت کہا گیا، بہت لکھا گیا، بہت پڑھا گیا۔ بہرحال یہ سرزمین کربلا معجز مقام ہے۔ بارش آ رہی ہے، بارش کے اندر دعائیں قبول ہوتی ہیں، دعائیں کریں، آپ بھی دعا کیجیے، میں آپ کے حق میں دعا کرتا ہوں۔ کربلا میں بارش ہو رہی ہے، کربلا کی بارش کے بارے میں بہت زیادہ روایات ہیں کہ بارش اگر کسی کے اوپر آ جائے تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ رحمت نازل فرماتا ہے، گناہ معاف کرتا ہے۔ ایک قطرہ، معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں اگر ہمارے جد مظلوم کی زیارت کے لیے کوئی شخص آئے، اس کے اوپر ایک قطرہ بارش کا گر جائے، اللہ اس کے ما سبق اور ما بعد جتنے بھی گناہ اللہ انہیں بخش دیتا ہے۔ یہ بارش ہے کربلا کی، لہذا اکثر علماء کرام جب بھی زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے آیا کرتے تو اپنے اوپر کوئی رضا یا کوئی ایسی چیز نہیں ڈالتے جس سے بارش رک جائے، وہ چاہتے بارش آئے۔ لیکن دیکھیں بارش کے اندر اگر آپ کی طبیعت خراب ہے، آپ کا حال ٹھیک نہیں ہے، تحمل نہیں کر سکتے تو تھوڑا سا مراد کریں، ایک قطرہ بھی کافی ہوتا ہے، ہاتھ کر کے بھی آپ قطرے کو اپنے اوپر لے سکتے ہیں۔ صحت کے حساب سے آپ لوگ یہ کام کیجئے گا، کہیں میرے اوپر بات نہ آئے۔ بہرحال معصوم علیہ
अलैहिस्सलाम की रिवायत के मुताबिक एक कतरा जब कि अगले पिछले गुनाह माफ़ हो जाएं। लिहाजा जब कतरा कोई बारिश का आपके ऊपर गुजरे तो अपने मरहूमीन को भी याद करें और वो जो नहीं आ सके उनको भी याद करें, और सबसे बेहतर ये है कि हुज्जत खुदा को याद करें और उनके ज़हूर की दुआ फरमाया करें ताकि मौला के ज़हूर की दुआ कबूल हो जाए। चंद मकामात ऐसे हैं जहाँ पर दुआ की जाए तो कबूल होती है। एक उनमें से ये होता है कि बारिश के बाद आप दुआ करें, अज़ान के बाद दुआ करें, कुरान के बाद दुआ करें, नमाज के बाद दुआ करें, इकामत के बाद दुआ करें। आप जब कभी भी कोई ज़िक्र पढ़ें दुआ करें, मजलिस के बाद दुआ करें, मुश्किल के बाद दुआ करें, सफ़र के लिए दुआ करें, घर में आए दुआ करें, हर मौके पे दुआ किया करें। दुआ अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिन के लिए ढाल की तरह से करार दिया है। अद्दुआ सिलाहुल मोमिन, अद्दुआ सिलाहुल अंबिया, दुआ मोमिन का भी हथियार है और इसी तरीके से अंबिया अलैहिमुस्सलाम का भी हथियार करार दिया अल्लाह तबारक व तआला ने। दुआ को बहुत मांगना चाहिए। लिहाजा करबला मौला में बारिश आ रही है, बारिश के वक्त में मैं दुआ मांगता हूँ अल्लाह ताला आप सब की दुनिया और आखिरत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ करार दे और आप बार बार बेहद व बेसा इतना करबला आएँ कि आपको तादाद गिनना पड़े। मैं नहीं कहूँगा कि याद ना रहे, अल्लाह ताला आपका हाफ़ज़ा कवी करे, आपको याद रहे, आप बार बार आएँ, आपको मौला की ज़ियारत के लम्हात हमेशा आपके जहन में रहे, महाव ना हो, ताकि ये इबादत के लम्हात दूसरों तक आप मुंतकिल कर सकें और ये इबादत की घड़ियाँ आप अच्छे तरीके से बिता सकें। और दुआ किया कीजिए कि मौला आपको बार बार आने की तौफीक अता फरमाए। वो आपके अजीज जो नहीं आ सके हम भी अपनी ज़ियारत में उन्हें शामिल करते हैं, आप भी आएँ और उनके लिए ज़ियारतें अंजाम दें। अल्लाह आपकी मुश्किलात हल फरमाए। ये सरज़मीन करबला मुअज्जज़ मकाम है, ये सरज़मीन करबला मुअज्जज़ मकाम है। इस जा हुसैन इब्न अली का क़याम है। इस्लाम जिंदा हो गया है करबला के बाद। यहाँ पे कुछ और लिखा है, मैं अपने हिसाब से पढ़, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद लिखा है। इस्लाम जिंदा हो गया है, ना करबला कोई और होनी है, ना इस्लाम ने किसी और चीज़ के ज़रिए ज़िंदा होना है। इस्लाम जिंदा हो गया है करबला के बाद और करबला गदीर बचाने का नाम है। इस मजलिस हुसैन में बैठे बसद अदब, इस मजलिस हुसैन में बैठे बसद अदब, हाजिर यहाँ पे आपका मेरा इमाम है दस्त बेदस्त जिसको दुनिया ने देखा फुरात पर, बेदस्त जिसको दुनिया ने देखा फुरात पर, उसकी ही दस्तरस में जहाँ का निज़ाम है। रोशन मिसाल शम्स हैं हैदर के सब पिसर, रोशन मिसाले शम्स हैं हैदर के सब पिसर, अब्बास सारे बेटों में माहे तमाम है। थर्रा रही है फौज सितमगर ये देख कर, थर्रा रही है फौज सितमगर ये देख कर, तेगे हुसैन इब्न अली बेनयाम है। पुरसा लहू का दे के पुकारे ये मातमी, पुरसा लहू का दे के ये पुकारे ये मातमी, ये जिंदगी हुसैन फ़कत तेरे नाम है। तोहमत लगा रहा है अज़ादार पर वही, तोहमत लगा रहा है अज़ादार पर वही, जिस शख्स के भी पेट में लुकमा हराम है। असगर को शाह इसलिए लाए हैं करबला, असगर को शाह इसलिए लाए हैं करबला, इसके बगैर करबला ना तमाम है। हैरत से देखती है सुए नेज़ा जिंदगी, हैरत से देखती है सुए नेज़ा जिंदगी, शब्बीर कुल खुदाई से महवे कलाम है। जाहो जलाले आले मोहम्मद को देख कर, जाहो जलाले आले मोहम्मद को देख कर, कूफे में खुलबली है लर्जा वो शाम है। सुगरा ने पूछा शाह से बतलाएं बाबा जान, सुगरा ने पूछा शाह से बतलाएं बाबा जान, इस काफिले में क्यों ना लिखा मेरा नाम है। असवद वो जिससे रब्बे मोहम्मद करे कलाम, असवद वो जिससे रब्बे मोहम्मद करे कलाम, वो शाह इंसो जान हमारा इमाम है, वो शाह इंसो जान हमारा इमाम है। यकीनन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए हमारी जान कुर्बान है, हमारा ईमान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, हमारे लिए सब कुछ है। अहले बैत अलैहिस्सलाम, अहले बैत अलैहिस्सलाम के अलावा हमारे पास कुछ भी नहीं है। बहरहाल ज़िंदगी गुजर जाएगी और ये लम्हात याद रहेंगे, लिहाजा अपने लम्हात को हमेशा यादगार बनाने की। देखिए हर चीज़ में मुंतहा होना, इंतहा है, हद है हर चीज़ की, हर चीज़ में एक चीज़ बनना है।
کچھ نہ کچھ بننا ہے۔ ہم دیکھیں ہم کیا بننا چاہتے ہیں، ہم کہاں پہنچنا چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں۔ کیا ہم مال و دولت کے اندر اتنے مگن ہو گئے ہیں کہ غریبوں کو بھول گئے؟ آج ایک پیغام دیکھ رہا تھا، ایک مولانا صاحب نے دے رکھا تھا، کسی نے پھانسی کر لی، اپنے آپ کو پھانسی دی، اور وہ غریب کسی کے قرض دینے کے لیے پریشان تھا۔ بہرحال پھانسی کرنا لینا گناہ ہے، اپنے خودکشی فعل حرام ہے، فعل حرام ہے، فعل حرام ہے۔ خودکشی سے بچائیں اپنے آپ کو بھی، دوستوں کو بھی۔ مشکلات کا حل تو نہیں ہے خودکشی کر لینا، خودکشی کر لینا اچھی بات تو نہیں ہے، فعل حرام ہے۔ فعل حرام ایسا حرام جس کے بعد بخشش کی راہیں بند ہو جاتی ہے۔ ایک شخص مریض ہے، اس کو شاید اللہ بخش دے کہ اس نے اپنے مرض کے حاوی ہونے پر ایسا کر لیا، اللہ معاف کرے، اللہ ہر کسی کو بچائے، لیکن جانتے بوجھتے سوچتے سمجھتے یہ کام کرنا یہ مناسب بات نہیں ہے۔ یہ دوستوں کو بھی بچائیں، عزیزوں کو بھی بچائیں۔ کچھ حاصل ہوا نہیں ہوا، جہنم میں جائے یہ دنیا۔ ہم کیوں اپنے ایمان کو خراب کریں، آخرت کیوں خراب کریں؟ ہم آخرت کے لیے آئے ہیں، دنیا کے لیے نہیں آئے۔ اگر ہم نے کسی کا قرض دینا ہے، کیا کرے گا؟ آخر کیا کرے گا؟ سب سے پہلے آپ کے لیے آپ کا مال مہم ہے، درست ہے؟ سب سے پہلے آپ کے لیے آپ کا مال مہم ہے۔ آپ کے لیے اپنے مال کی حفاظت کرنا ضروری ہے۔ جو اپنے مال کی حفاظت نہیں کرتا اس شخص کے اوپر بھی ایک حکم جاری ہوتا ہے کہ وہ اپنے حلال مال کی حفاظت کیوں نہیں کرتا۔ دوسرا شخص مال پہ اگر آ رہی ہے، مال سے بڑھ کے جان پہ آ رہی ہے، مال قربان کر دیں، جان بچا لیں۔ لیکن جب ایمان پہ بات آ رہی ہو تو جان کو بھی قربان کر دینا چاہیے، اپنے ایمان کو بچانا چاہیے۔ خودکشی کرنے سے ایمان ختم ہو جاتا ہے۔ ایمان بچائیے، اپنا ایمان کی حفاظت کیجئے۔ اگر مال کی وجہ سے آپ کی جان پہ آ رہی ہے، کیا کہے گا؟ آپ کو غلام بنائے گا، آپ سے خدمت لے گا، آپ کو مارے گا، آپ کو قتل کرے گا، وہ کرے۔ آپ کیوں اپنے آپ کے ساتھ ایسا کر رہے ہیں؟ لہذا اپنے دوستوں کو بچائیے، اپنے آپ کو بچائیے۔ ہماری جان اہل بیت علیہ السلام کے نام ہے، اور ہم اہل بیت علیہ السلام کے غلام ہیں، اور اہل بیت علیہ السلام کے لیے زندہ ہیں، اہل بیت علیہ السلام کے لیے مریں گے۔ اپنی ذات کے لیے ہم نے نہیں مرنا، ہم نے اپنے آپ کی حفاظت کرنی ہے، حجت خدا کی مدد کے لیے۔ جو مشکلات آ رہی ہیں، آپ کا امتحان ہے، اس میں سے نکلنے کی کوشش کیجئے۔ نکلنے کے لیے جو پیچھے آپ کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو آپ کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں؟ آپ نے حوالے نہیں کرنا۔ آپ جس طریقے سے ان کو اللہ حفاظت میں رکھے گا، آپ کیوں مر کے اپنی جان چھڑانا چاہ رہے ہیں؟ یعنی آپ کو اللہ کی عطاؤں پر، اہل بیت علیہ السلام کی عطاؤں پر، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عطاؤں پر یقین نہیں ہے؟ اپنے آپ کو بچائیے، اپنی حفاظت کیجئے، اپنے مال کی، جان کی، عزت کی حفاظت کیجئے، اور سب سے بڑھ کے اپنے ایمان کی حفاظت کیجئے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت کرے۔ پروگرام کا آخری وقت چل رہا ہے۔ محمد اسلم احمد اسلم صاحب نے بھی کچھ اپنے میسیجز لکھے ہیں جنہیں میں نہیں پڑھ سکتا، کیونکہ وہ ایڈورٹائزنگ کے میسیجز میں نہیں پڑھا کرتا۔ حق سرکار صاحب نے لکھا ہے، دعا کرے اللہ مجھے نیک بیٹا عطا کرے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک اولاد عطا فرمائے، نیک صالح بیٹا عطا فرمائے جو اہل بیت علیہ السلام کا محب ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات حل فرمائے۔ حق سرکار صاحب نے الہی آمین بھی لکھا۔ سید قوسین عباس صاحب نے لکھا ہے، شیرازی کی اچھا، بہرحال یہ سیاسی سا میسیج ہے، میں نہیں پڑھ رہا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات حل فرمائے، اور اہل بیت علیہ السلام جو ہیں ہمارے سب سے بڑے مقتدا ہیں۔ ہم اہل بیت علیہ السلام کے لیے ہی کسی کو چاہتے ہیں، اہل بیت علیہ السلام کے لیے ہی کسی سے دشمنی کرتے ہیں۔ اہل بیت علیہ السلام کے سبب سے ہے دنیاوی محبتیں دنیا میں رہ جائیں گی، آخرت ہماری اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ ہے، اور ہم سب اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ رہنے کے لیے آئے ہیں۔ لہذا ہم نے اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ ہی رہنا ہے، تو ہمیں اہل بیت علیہ السلام کے بارے میں بات کرنی چاہیے۔ دنیاوی عہدوں، رشتوں، نعتوں کی خاطر ہمیں اپنی عاقبت خراب نہیں کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ ہم لوگ اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ ہیں۔ امام حسین علیہ السلام پر کبوتروں نے گریہ کیا، 30واں باب لکھا ہوا ہے، باب کامل الزیارات کا، باب دعاء الحمام ولعنہ علی قاتل الحسین علیہ السلام، وہ باب جس کے اندر امام حسین علیہ السلام پر کبوتروں نے گریہ کیا ہے، اور ان کے امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں پر کبوتروں نے لعنت کی ہے۔ ایک روایت پڑھ رہا ہوں جس کے اندر علی ابن الحسین علی ابن ہارون نے لکھا ہے، ان علی ابن ابراہیم آگے جا کے ان ابی عبداللہ علیہ السلام، امام جعفر صادق علیہ السلام کی روایت ہے، اور فرمایا قال اتخذ الحمام راعبیہ
فی بیوتکم فإنہا تلعن قتلۃ الحسین علیہ السلام۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ الحمدللہ مومنین کی عادت ہے کہ اکثر گھروں کے اندر کبوتر ہوا کرتے ہیں، شرط کے لیے نہیں رکھیں، بازی کرنے کے لیے نہیں رکھیں، بس خدمت کے لیے، ایک اللہ کی مخلوق ہے اس کی خدمت کرنے کے لیے اپنے گھر کے اندر رکھیں۔ معصوم علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اپنے گھروں کے اندر فرمایا کہ اپنے گھروں کے اندر کبوتروں کو رکھا کرو۔ کس لیے رکھا کرو؟ معصوم علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ ایک رائبیہ کبوتروں کی قسم ہے جسے کہا ہے کہ رکھیں، اس سے آپ کے گھروں کے اندر برکت ہوگی، کیونکہ یہ آپ مولا امام حسین علیہ السلام کے دشمنوں پر لعنت کرتا ہے۔ پروگرام کا آخری وقت کے مولا کو یاد کریں۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔ Sen